अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम मकड़ी के बारे में आपको बताना चाहेंगे कि एक मकड़ी इंसान के लिए कितनी ख़तरनाक हो सकती है और इसी मकड़ी की वजह से कितने लोगों को और कितने सहाबा किराम को और कितने पैगंबर हज़रात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोबारा ज़िंदगी मिली है। दोस्तों, मकड़ी यानी अनकबूत एक कीड़ा है जो हवा में जाला बनाता है, जिससे मकड़ी कहा जाता है। दोस्तों, मकड़ी की टांगें छोटी और आंखें बड़ी होती है। एक मकड़ी की 8 टांगें और 6 आंखें होती है। जब वो मक्खी पकड़ने का इरादा करती है तो जमीन में किसी गोशे में सुपड़ कर बैठ जाती है, और जब मक्खी उसके पास आती है तो एकदम उसको पकड़ लेती है। उसका वार कभी खता नहीं होता। हकीम अफलातून का कौल है कि सबसे ज्यादा हरीस मक्खी और सबसे ज्यादा किनात करने वाली मकड़ी होती है। अल्लाह ताला ने सबसे ज्यादा कानिया यानी किनात रखने वाली मकड़ी का रिज़्क सबसे हरीस मक्खी को बना दिया है। हजरात मोहतरम, मकड़ी की एक किस्म ऐसी भी है जो माइल बसुर्खी होती है। उसके बाल जर्द होते हैं, उसके सर में 4 डंग होते हैं। ये किस्म जाला नहीं बनाती बल्कि जमीन में घर बनाती है और दीगर हशरातुल अर्ज़ की तरह रात को निकलती है। एक दूसरी किस्म जिसको अरबी में रेतला कहते हैं, ये जहरीली होती है। उसका डंग बिच्छू का असर रखता है। दोस्तों, जाहिज का कौल है कि हैवान के उन बच्चों में जो माँ के पेट से खाते पीते और तन टके निकलते हैं, इनमें मकड़ी के बच्चे अजीब तर वाक़या होते हैं, क्योंकि उनका खासा ये है कि ये पैदा होते ही जाला बनने लग जाते हैं और ये उनका फितरी अमल है। किसी तालीम व तलकीन की ये मोहताज नहीं। बवक्ती पैदाइश ये छोटे छोटे कीड़ों की शक्ल में होते हैं और 3 दिन की कलील मुद्दत में वो बड़ी होकर बड़ी मकड़ी की सूरत इख्तियार कर लेते हैं। मकड़ी अरसा तक जुफ्ती यानी मिलाप में मशगूल रहती है। जब नर जुफ्ती यानी मिलाप का इरादा करता है तो जाले की बास तारों को बीच में अपनी तरफ खींच लेता है। इस कशिश को महसूस करके मादा भी उसकी तरफ खींची चली आती है। इस तरीके से बतदरीज दोनों एक दूसरे के करीब होते चले जाते हैं और आखिर में एक दूसरे से अपना शिकम मिला लेते हैं। हजरात मोहतरम, मकड़ी की वो किस्म जो जाला बनाती है उसको हकीम कहते हैं, क्योंकि वो अपना घर बनाने में हिकमत से काम लेती है। पहले वो तार को लंबा कर लेती है और फिर जाला बनाती है और बीच से शुरू करती है, और जब जाले का घर तैयार हो जाता है तो उससे मुतसिल एक दूसरा खाना शिकार को रखने के लिए बतौर महजन बनाती है। जब कोई चीज अज की सब मक्खी जाले में फंस कर हरकत करने लग जाती है तो ये जल्दी से आकर उसको जाले में खूब जकड़ देती है, और जब वो बेबस हो जाती है तो उसको महजन में ले जाकर उसका खून चूसती है। अगर शिकार को उछलने कूदने से जाले का कोई तार टूट जाता है तो ये उसको दुरुस्त कर देती है। मकड़ी का वो मादा यानी लआब जिससे वो जाला बनाती है उसके पेट से नहीं निकलता बल्कि उसकी जिल्द के खारजी हिस्से से निकलता है। जाला बनने वाली मकड़ी अपना घर हमेशा मुसल्लस नुमा बनाती है, यानी 3 कोनों वाले बनाती है, और उसकी वसअत इतनी रखती है कि उसमें खुद समा सके। हजरत मोहतरम, सालबी इब्न अतिया और दीगर मुहद्दिसीन ने हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत जिक्र की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने घरों से मकड़ी के जाले साफ कर दिया करो, क्योंकि इन जालों को घरों में छोड़े रखना फिक्र व फाका का बाइस बनता है। दोस्तों, अब आते हैं एक अजीब वाक़या की तरफ कि मकड़ी की वजह से किस औरत की कैसे मौत वाक़या हो गई और हकीकत में मकड़ी इतनी जहरीली होती है, तो आगे बताते हैं। दोस्तों, अबू नईम ने अपनी किताब अल-हुलिया में मुजाहिद के हालात में तहरीर किया है कि उन्होंने फरमाने बारी ताला, जिसका तर्जमा यूँ है यानी जहाँ कहीं भी तुम होंगे मौत तुमको आ जाएगी, गो कि तुम मजबूत किलों में भी क्यों ना हो। उसकी तफसीर में फरमाया है कि तुमसे पहले लोगों में एक औरत थी और उसकी यहाँ तक एक तनख्वाहदार मुलाजिम था। उस औरत के यहाँ एक लड़की पैदा हुई। उसने नौकर से कहा कि कहीं से आग ले आ। चुनांचे जब नौकर आग लेने के लिए घर से निकला तो उसको दरवाजे पर एक शख्स खड़ा मिला। उस शख्स ने नौकर से पूछा, इस औरत को क्या पैदा हुआ है? नौकर ने जवाब दिया कि उसके यहाँ लड़की की पैदाइश हुई। ये सुनकर उस शख्स ने कहा कि ये लड़की जब तक 100 मर्दों से बदकारी नहीं कराएगी हरगिज़ नहीं मरेगी और आखिर में अपने नौकर से निकाह करेगी और उसकी मौत एक मकड़ी के जरिए वाक़या होगी। ये पेशनगोई सुनकर नौकर ने अपने दिल में कहा कि मैं ऐसी लड़की से निकाह नहीं करूंगा जो 100 मर्दों से बदकारी कर चुकी हो, लिहाजा उस लड़की को कत्ल कर देना बेहतर है। चुनांचे उसने एक छुरी ली
اور اندر جا کر اس لڑکی کا شکم چاک کر دیا اور وہاں سے فرار ہو گیا اور ساحل پر پہنچ کر ایک جہاز میں سوار ہو گیا۔ ادھر لڑکی کے ذہن کاری نہیں لگاتا، لہٰذا لڑکی کے پیٹ میں ٹانکے لگوائے گئے۔ اسی طرح وہ چند روز کے بعد تندرست ہو گئی۔ پھر جب وہ جوان ہوئی اور اس کا رنگ روپ نکلا تو اپنے وقت کی نمایاں حسین و جمیل عورتوں میں اس کا شمار ہونے لگا۔ کچھ دن بعد اس لڑکی نے جسم فروشی کا دھندا شروع کر دیا اور ساحل سمندر کے قریب سکونت اختیار کر لی اور مسلسل اس مذموم کام میں مشغول رہی۔ اتفاقاً وہ ملازم ایک عرصہ کے بعد اس شہر میں واپس آیا اور ساحل پر جہاز سے اترا۔ اب اس کے پاس کافی دولت تھی جو اس نے اس عرصہ میں دوسرے شہروں سے کمائی تھی۔ چنانچہ اپنے شہر ساحل پر اتر کر اس نے اہل ساحل سے کہا کہ میرے لیے کوئی حسین و جمیل عورت تلاش کرو کہ میں اس سے نکاح کر سکوں۔ اہل ساحل کی عورتوں میں سے ایک عورت نے کہا، یہاں ساحل پر ایک حسین و جمیل عورت رہتی ہے مگر وہ بدکار یعنی جسم فروشی کا دھندا کرتی ہے۔ اس ملازم نے کہا کہ اچھا ذرا اس کو میرے پاس لاؤ۔ چنانچہ یہ عورت اس لڑکی کے پاس گئی اور تمام ماجرا بیان کیا۔ لڑکی نے جواب دیا کہ میں نے اب جسم فروشی کا دھندا چھوڑ دیا، اگر مجھ سے نکاح کرنا چاہتا ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ عرض یہ کہ اس ملازم اور لڑکی کا اہل ساحل نے نکاح کرا دیا اور اس طرح اس شخص کی پیشن گوئی کا پہلا جزو پورا ہو گیا۔ ملازم کو یہ لڑکی بہت پسند آئی اور وہ اس سے محبت کرنے لگا اور ایک دن اس نے اپنی بیوی کو اپنی بیتی سنائی، مطلب جو اس پہ گزرا تھا وہ ساری کہانی اس کو سنائی اور یہ بھی اس کو بتا دیا کہ میں ایک نوزائیدہ لڑکی کو قتل کر کے یہاں سے کافی عرصہ پہلے بھاگا تھا۔ بیوی نے یہ ماجرا سن کر کہا، وہ حیران ہو گئی کہ یہ تو میں ہی وہ نوزائیدہ لڑکی ہوں، اور اپنا پیٹ کھول کر شوہر کو چوری کے زخموں کے نشانات بھی دکھائے اور اپنے زانیہ ہونے کا بھی اعتراف کر لیا اور کہا کہ مجھ کو یہ اندازہ نہیں کہ میں نے کتنے مردوں کے ساتھ بدکاری کیا ہے۔ شوہر نے بیوی کے تمام حالات سننے کے بعد کہا کہ تمہاری موت کا سبب ایک مکڑی بنے گی۔ چنانچہ اس کو اس بندے نے بولا تھا کہ آپ کی اس طرح کی بیوی کے ساتھ نکاح ہوگی کہ اس طرح بدکار ہوگی اور اس کے بعد آپ کی بیوی کا موت ایک زہریلی مکڑی کی وجہ سے ہوگی۔ اس کے بعد شوہر اور بیوی نے جنگل میں ایک مضبوط محل بنوایا اور چونا اور گچ سے اس کو مزید پختہ کرایا تھا تاکہ کوئی موذی جانور اور مکڑی وغیرہ اس میں گھس نہ سکے، اور ہر طرح اس کی اطمینان کے لیے یہ دونوں میاں بیوی اس محل میں بسنے لگے۔ ایک دن شوہر نے چھت میں ایک زہریلی مکڑی دیکھی۔ اس نے فوراً بیوی سے کہا، دیکھنا یہ وہی مکڑی تو نہیں جو تیری موت کا سبب بن سکتی ہے؟ بیوی نے مکڑی کو دیکھ کر کہا، ہاں یہی مکڑی ہے مگر اس کو ابھی مار ڈالتے ہو۔ چنانچہ اس نے مکڑی کو نیچے گرا کر پاؤں کے انگوٹھے سے رگڑنے کا ارادہ ہی کیا تھا کہ مکڑی نے اچانک اچھل کر اس کے انگوٹھے میں کاٹ لیا، جس سے فوراً زہر بیوی کی جسم میں سرایت کر گیا۔ اس کا پاؤں سیاہ ہو گیا اور دھیرے دھیرے تمام خون زہر آلودہ ہو گیا اور اس سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ دوستو، واقعی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی اسی آیت میں جو ہم نے پہلے آپ کو سنایا، اس میں واقعی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جہاں بھی آپ کا موت لکھی ہو اور جس چیز کی وجہ سے آپ کی موت لکھی ہو اسی طریقے سے آپ کو موت ملے گی۔ بے شک آپ جتنی بھی پکی چار دیواری، پکے محل اور سب کچھ کر لے لیکن پھر بھی ہمیں موت ہی آنا ہے، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی کوئی بات نعوذ باللہ غلط ثابت نہیں ہو سکتی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حافظ و ناصر ہو۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔